अस्सलाम वालेकुम या सऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम गुफ्तगू करेंगे ज़ाकिर क़ल्बी मेडिटेशन करने से आपको क्या नज़र आता है और आप उसको कैसे समझेंगे, क्योंकि ज़िक्र क़ल्ब या किसी का तालिब हो के किसी का मुरीद हो के आदमी ज़िक्र शुरू कर देता है, उसकी तासीरात उसके असरात आप लोगों पे पड़ते हैं। कुछ लोग उसको समझते हैं, कुछ नहीं समझते। जो लोग नहीं समझते वो बीच में उसको छोड़ भी देते हैं। तो बीच में छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने एक कदम रूहानियत की तरफ बढ़ाया है तो उसे समझ के चलें तो आप लोगों को आसानी होगी और आप मराहिल को तय करते जाएंगे, मनाजिल आपकी जो हैं वो तय होती जाएंगी। सबसे पहले जब इंसान पहले ज़ाकिर क़ल्ब होता है और उसको उसका पीर इतना पावर नहीं रखता कि उसके क़ल्ब पे पड़े हुए जो कसाफ़तों के पर्दे हैं उसको जला दे, और वो नहीं जलाता। यानी सिर्फ़ आप कहीं भी गए और मुरीद हो गए तो ऐसी कैफ़ियत में नफ्स के साथ ये जहाद होता है, तो नफ्स आपको बहुत ज़्यादा सताना शुरू करेगा। नफ्स की मुख्तलिफ़ किस्म की सिफ़ातें, आप किसी चीज़ को चाहते हैं, ये होना चाहिए, गाड़ी होना चाहिए, बंगला होना चाहिए या कुछ और होना चाहिए, पैसे होने चाहिए, तो ये नफ्सानी ख्वाहिशात का हिस्सा होती हैं। जिस तरह का नफ्स बढ़ा होगा, ताकतवर होगा, उसी तरह की ख्वाहिशात बढ़ेंगी। और फिर एक मुकाबला होता है नफ्स और इंसान के रूह के दरमियान। जब उस मंजिल से इंसान क्रॉस कर जाता है तो आलम मलकूत यानी फ़रिश्तों को देखता है, और जब आलम मलकूत यानी ज़िक्र क़ल्ब आपका जारी है, आपका लतीफ़ा क़ल्ब ज़िंदा हो गया है, अब आपका जो है दूसरे दरवाज़े में दाखिल हो रहे हैं। पहले में थे, आपको मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें आईं, सेक्स के ख्यालात आए, पैसे के ख्यालात आए, बंगले के ख्यालात आए, ये उसके थे। वो आएंगे और जाएंगे, वो ख्यालात आएंगे और जाएंगे। लेकिन जब एक मरहला तय हो जाता है तो फिर दूसरा मरहला होता है जिसे लतीफ़ा रूह कहा जाता है, रूह का सबक। तो जब ये दरवाज़ा खुलता है तो आपको हर जी रूह जो है वो देखने में आएगी, क्योंकि आप अल्लाह का नाम लेके उस दरवाज़े को खोल रहे हैं। अल्लाह ताला का इस्म मुबारक आप लेके रूह का दरवाज़ा खोल रहे हैं। तो अब रूह जो है वो सिर्फ़ मुसलमान की तो नहीं है, सिर्फ़ मुसलमान ही तो
मुसलमानों के पास रूह तो नहीं है, सिर्फ हिंदुओं के पास रूह तो नहीं है, ये रूह ईसाइयों के पास भी है, ये रूह यहूदियों के पास भी है, ये रूह इंसानों के पास भी है, ये रूह जानवरों के पास भी है, ये रूह मुसलमानों के पास भी है, ये रूह हिंदुओं के पास भी है, ये रूह बुद्ध मत वालों के पास भी है। मतलब सब किस्म के रूह हैं। अब जब आप उसको कंटिन्यू करते हैं तो दरवाज़ा खुल गया। अब वो हर किस्म की जी रूह आपको मुशाहिदे में आ सकती है। कुछ लोग अगर मंदिर देखें, वहाँ पे हिंदुओं को देखें मुशाहिदे में, तो कोई परवाह नहीं है, कोई हैरत की बात नहीं है, क्योंकि उनमें भी जो लोग मेडिटेट करते हैं उनकी स्पिरिट बाहर निकलने की कोशिश करती है, उनको एस्ट्रल ट्रेवल होती है। इसी तरह अगर क्रिश्चियंस होंगे उनकी भी स्पिरिट बाहर निकलेगी, क्योंकि वो भी अल्लाह ताला का कोई ना कोई इसम पढ़ते हैं। इसी तरह जूडिज़म वाले हैं, उनके भी निकलेंगे। तो फिर क्या होता है कि एक ज़ाकिर कल्ब यानी जो मेडिटेट करता है और ज़िक्र रूह में दाखिल होता है, तो उसको उलमा ने लिखा है ऐसा कि 12 कोस के अंदर कम अज़ कम जितने भी औलिया किराम की मज़ारात हैं वो वहाँ से उससे बातें करते हैं कि हमारे पास भी आएँ, हमारे पास भी आएँ। यानी जो कहते हैं ना कि हमें बुज़ुर्ग बुला रहे हैं, तो उसकी वजह ये होती है कि लतीफ़ा रूह एक्टिव हो जाता है और फिर उस बंदे को वो जी रूह, वो पीर, वो फ़कीर, वली, आम रूह उसको कहता है हमारे पास भी। आने का मकसद क्या है? ये आए और हमें ईसाल सवाब मिले, ताकि हमारे साथ इसकी कुर्बत रहेगी। ये अच्छा बंदा है और हमारे लिए जो है ये दुआएं करता रहेगा और हमारे जो है मदारिज में भी बढ़ोतरी होती रहेगी। क्योंकि ज़ाकिर कल्ब का एक बहुत बड़ी फजीलत होती है। ज़ाकिर कल्ब जब किसी कब्रिस्तान में चला जाए, तो जब वहाँ पे वो ज़िक्र करता है और ईसाल सवाब करता है, तो अज़ाब मुअत्तल किए जाते हैं। इतनी बड़ी फजीलत है। और यही बात अरवाह को पता होती है कि हमें किससे फ़ायदा होगा। अब ये एक ऑप्शन आप लोगों को समझ में आ गया कि उनको करीब कर्ब जवार के या मारूफ या गैर मारूफ बुज़ुर्ग पीर उनको क्यों आते हैं। अब दूसरी बात ये है कि आप जो फैज़ ले रहे हैं, जो दरवाज़ा है रूह का, वो है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। तो मैंने गुज़श्ता अपनी एक वीडियोज़ में नूह अलैहिस्सलाम पे वीडियो बनाई थी, आप लोगों को ने नहीं देखी है तो देख लेना। वहाँ पे मैंने बताया था कि उसके दौर में सुर्ख कपड़े जो होते हैं एहराम की सूरत में पहने जाते थे, और वो भी खालिस्तन अल्लाह ताला के इबादत करते थे। कोई वहाँ पे मूर्ति या बुत उस दौर में नहीं था। ये उसका हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का के दौर का सिस्टम था। और उसके आसारात आज हमारे पाकिस्तान में सिंध से मुत्तसिल इलाका कदीम सिंध जो है, उसमें इसे लाहौत ला मकान बोलते हैं, लसबेला और दादू, मेरे ख्याल में खुशदार वगैरह के पहाड़ों के दरमियान कोई इलाका है। लोग वहाँ पे जाते हैं सेवन शरीफ की ज़ियारत करके, फिर आगे वो जाते हैं। तो वो मकामात हैं, उनकी वो निशानियाँ वहाँ पे हैं। तो उस दौर के लोग दिखाए जा सकते हैं आपके मुशाहिदे में, तो परेशान न हों, क्योंकि
فیض جو ہے روح کا وہ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہے۔ اگر آپ کو کرسچنس دکھائے، یہودی دکھائے جائیں، جوڈیزم والے دکھائے جائیں تو بھی پریشان نہ ہوں، کیونکہ ان کے بیسک عقیدے میں بھی اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کے سوا عبادت نہیں کرنی چاہیے، اور یہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات ہیں۔ اگر ان میں کوئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات پہ چلتا ہوگا اور ذکر اللہ کرتا ہوگا، یعنی اپنی زبان میں جو نام ان کے اوپر، ان کے پیغمبروں کے اوپر نازل ہوئے تھے، تو اگر ان کو کوئی منازل طے ہوں گی تو اس کی اسپرٹ جو ہے وہ بھی ٹریول کرے گی، یعنی ایسٹرل ٹریول ان کی بھی ہو جائے گی۔ اور پھر اگر کرسچنٹی میں کوئی ایسا ذکر کرتا ہے، کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا نام لیتا ہے، تو ان کو بھی ایسے ہی ہوگا۔ اور جیسے جیسے جو کرتے ہیں تو یہ روحانیت کے روح کی کمیونٹی ہو گئی۔ تو اب یہاں سے جو مسلمان ہوگا وہ جب ذکر کرے گا، اس کی جب روح نکلے گی اوپر، ایسٹرل ٹریول کرے گی، سفر کرے گی، روحانی سفر، تو اس کو گورے چٹے لوگ بھی نظر آئیں گے، اس کو کرسچنس بھی نظر آئیں گے، اس کو ہندو بھی نظر آئیں گے، اس کو یہودی بھی نظر آئیں گے، کسی جگہ بھی اس کا مشاہدہ ہو سکتا ہے۔ تو پھر آپ لوگوں کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی ان کو روک رہا ہے، کیونکہ کچھ لوگوں کی ایسٹرل ٹریول اس طرح کے ہوتے ہیں جیسے تعصب نظر ہوتے ہیں کہ دوسروں سے چھینے، دوسروں کو اڑنے نہ دیں، نیگیٹیوٹی ان کے اوپر ہوتی ہے، تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کو نہ اڑنے دیں، لیکن یہ ہوتا نہیں ہے، یہ ہوتا نہیں ہے۔ جو ذکر قلب چل رہا ہے، اس کی روحانیت اب چلتی رہے گی، لیکن اس کی پریکٹس ہوتی رہے گی، اور جب وہ پریکٹس ہوتی رہے گی تو آگے آگے اس کی منازلیں طے ہوتی جائیں گی۔ تو اس پہ بھی کبھی نہ گھبرائیں کہ ہمیں جو ہے مندر نظر آ گئے ہندوؤں کے، یا کرسچنس کی چرچ نظر آئے گئی، یا جوڈیزم کی کوئی ٹیمپل نظر آ گئی، یا بدھزم کی کوئی ٹیمپل نظر آ گئی، تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ان کی بھی ٹریولنگ ہو رہی ہے، آپ کی بھی ٹریولنگ ہو رہی ہے، آپ بھی روحانی طاقتیں ان کے طرف بھی جو ہے روحانیت میں لوگ محنت کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے وہ چیزیں نظر آتی ہیں۔ میں نے کہا تھا کہ روحانیت کا دروازہ کھلنے کے بعد روح ہر قسم کی آئے گی۔ اب جنات بھی آ سکتے ہیں آپ کو تعارف کروانے، اب انسان کے ارواح بھی آپ کو تعارف کروانے آ سکتی ہیں، کیونکہ ذی روح ہیں، ذی روح تمام قسم کی ہوتی ہیں۔ لیکن یہاں پہ ایک چیز سمجھنا چاہیے کہ اگر کوئی ذی روح آپ کو کہے کہ ہم آپ کے جسم میں داخل ہو جائیں، آپ کے ساتھ رہیں، تو ایسا نہ کریں، ایسا جو ہے علم روحانیت میں منع ہوتا ہے۔ اور بعض لوگوں کو جو ہے جنات ان کے کہتی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ رہیں، آپ کی مدد کریں گے، تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کو ہاں کر دیتے ہیں، تو پھر وہ ان کے مرضی سے اس میں جن داخل ہو گیا، تو اب وہ لوگ بھٹک جاتے ہیں، تو ایسا نہیں کرنا ہوتا ہے۔ باقی جتنے بھی مذاہب عالم ہیں ان میں اللہ تعالیٰ کے اسباق، اللہ تعالیٰ کی جو تعلیمات ہیں وہ پیغمبروں پہ نازل ہوئیں، اور پیغمبروں کی تعلیمات پہ عمل کیا ہے اولیاء کرام نے، اور اولیاء کرام نے لوگوں کو اس کی اسباق دی، اس کا سبق دیا، اس کا درس دیا۔ اب جو لوگ اس پہ چل رہے ہیں وہ صاحب روحانی ہوتے ہیں۔ ذکر قلب چل گیا ہے، اب ذکر جو ہے وہ روح چل رہا ہے، تو روح کی جب منازل طے ہوتی ہیں تو آگے چل کے جو ہے ذکر سری ہوتا ہے۔ تو ذکر سری تک پہنچنے سے پہلے اس طرح کی کیفیات ہوتی ہیں کہ انسان جو ہے وہ بھٹک بھی سکتا ہے، پریشان بھی ہو سکتا ہے،
کیونکہ اگر آپ کو کوئی ایسا زیرو نظر آ جائے اور آپ کو ایسی بات کر دے جس سے آپ کو جو ہے کریں اور شریعت کے خلاف ہو، تو اس طرح کرنے سے آپ بھٹک جائیں گے۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کو کہے کہ میں فلاں بزرگ ہوں، فلاں جگہ پہ ہوں، آپ آئیں، وہاں پہ اگربتی جلائیں، دیپ جلائیں، چراغ جلائیں، فلاں درخت کے نیچے ایسے کریں، تو پھر وہ آدمی بھٹک جاتا ہے۔ لیکن دیکھو یہ چیزیں ہمارے اس میں نہیں ہے کہ آپ چراغ جلائیں، آپ جو ہے وہاں پہ اگربتیاں جلائیں، یہ ہمارے اس میں تعلق نہیں ہوتا ہے۔ ہمارے مطابق یہ ہے کہ اس ذکر کرتے رہیں اللہ تعالیٰ کا، اور اللہ کا جب آپ مراقبہ کریں گے تو آگے منازل ملتی جاتی ہیں۔ لیکن اگر آپ بالفرض اس کو نہیں سمجھتے تو پھر وہ پریشانیاں ہوتی ہیں۔ کچھ لوگوں کو کتا کاٹتا ہے مشاہدے میں، تو ان کا جو ہے شیطان کے ساتھ سخت مقابلہ ہوتا ہے، تو کتا نظر آتا ہے، سانپ نظر آ سکتے ہیں، دوسری چیزیں زیرو نظر آ سکتی ہیں۔ تو جس طرح کی جو بھی چیزیں آتی ہیں تو وہ مختلف ہو سکتی ہیں۔ اب جو انسانوں کی ارواح ہیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی روح ٹریول کر گئی اور مختلف مقامات دیکھ کے آ گئی جن میں غیر مسلموں کے مقامات بھی تھے۔ ایسٹرل ٹریول والوں کے ساتھ اور کیا ہوتا ہے میں وہ بھی بتا دیتا ہوں آپ کو۔ فرض کرو کہ آپ نے مراقبہ کیا تو آپ کی روح نکل گئی، دنیا کے اندر کہیں بھی وہ کوئی ڈوب رہا ہے، کوئی پریشان ہے یا تو روحانی طور پہ آپ جو ہیں وہاں پہ اس کو بچاتے ہیں خواب میں۔ تو یہ ہوتا تو بحکم الہی ہے، لیکن یہ حقیقتاً آپ سمجھو کہ کہیں پہ گئے تھے اور وہاں پہ اس کو بچا کے آئے تھے۔ وہ آپ کے لیے غیر معروف تھے، لیکن آپ کیونکہ صاحب روحانی ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ذکر اللہ عطا کیا ہے، اپنا نام دیا ہے، اس نام کی قوت کی برکت ہے، تو اب آپ ایسے انسان بن گئے ہیں جو کہ مفید العالم ہو گئے ہیں، یعنی آپ دوسروں کے لیے فائدے مند ہو گئے ہیں، اور دوسرے جو ہیں وہ فائدہ لے رہے ہیں۔ لیکن وہ کیسے ہوتا ہے؟ کوئی دعائیں مانگ رہا ہے، کہیں پہ کسی مصیبت میں ہے، کسی سحر و جادو میں پڑا ہے، اب اگر قبولیت ہو جائے اور اسے بچانا ہے اللہ تعالیٰ کو، تو قبولیت ہو گئی تو ضرور نہیں ہے کہ کسی ولی اللہ، بڑے ولی اللہ کو حکم ہو کہ اس کو جو ہے آپ زائل کر دیں، اس کے جادو کو۔ ایک عام سے عام اللہ تعالیٰ کے ذکر کرنے والے فقیر کا روح بحکم الہی اس وقت نکل سکتا ہے، اور اس کا جو جادو جہاں بھی کرے گا، پہاڑوں میں کرے، آسمانوں میں کرے، پہاڑوں میں کرے، دریاؤں میں کرے، جہاں بھی کرے گا اس چیز کو وہ تہس نہس کر کے ختم کر دے گا، اور جو لوگ اس مصیبت سے پریشان تھے وہ لوگ جو ہیں اس سے جو ہے نجات حاصل کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا ایک فضل ہو جاتا ہے۔ تو یہ کمالات ہوتے ہیں چھوٹے پیمانے سے ذکر کرنے والے سے بھی۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ میرا بندہ مجھے پکار رہا ہے، میرے ساتھ اس نے لو لگائی ہے، میرے ساتھ لو کرتا ہے، محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے، تو پھر اس پہ اپنا دست شفقت بھی رکھتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ بہت بڑا ولی اللہ بیٹھا ہے تو وہ بہت بڑا ہو گیا، اور جو ہے جو پہلا ہے بچہ ہے سمجھو، اور ذکر کر رہا ہے تو اس کے اوپر شفقت کی نظر نہیں ہے، بلکہ اس کی بھی ایک مقام ہے۔ جتنا جو کرتا جائے گا وہ ہوتا جائے گا، اور روحانیت کا فہم بعد میں عطا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے یہی کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے مرشد سے یا استاد سے یا رہبر سے یا گائیڈنس سے جو ہے مشورہ کرتے رہیں، تاکہ آپ لوگ جو ہیں آگے منازل طے کرتے جائیں، کیونکہ وہ سمجھ جائے گا کہ اس کے اوپر کون سی کیفیات اور مقامات ہو رہے ہیں، اور اس کو
रहनुमाई करता रहेगा। तो रूहानियत के बहुत बड़े फ़ज़ाइल हैं। अगर हम मुशाहिदात बयान करें तो लोग परेशान हो जाएंगे, हैरान हो जाएंगे, सबको समझ में नहीं आती है। वो लोग जो गुमराह हो जाते हैं वो भी ऐसे ही हो जाते हैं। मैंने कहा ना, उनको कोई कहता है भाई दरख्तों पे जो है दीप जलाओ, अगरबत्ती जलाओ, खुशबू करो, किसी को जो है कुछ, और वो ऐसे ही हो जाते हैं। इसी तरह जो लोग इमामत और नबूवत की दावा कर देते हैं लोग, वो भी ऐसे ही हो जाते हैं, क्योंकि रूहानियत में उनका कोई अगर गाइडेंस नहीं होता, कोई उनका रहनुमा, कोई मुर्शिद नहीं होता तो वो भटक जाते हैं, और वो अल्फाजों में भटक जाते हैं। अल्फाज में कैसे भटक जाते हैं? अगर बिलफर्ज कोई इंसान रूहानियत में कदम रखता है और अशाई की तरफ जाता है तो उसको वो कहते हैं भाई ये एक जो है अशा रहनुमा है, या अगर वो कहें ये मेहदी है, गैब से कोई आवाज़ आ जाए ये मेहदी है, तो आप इमाम मेहदी नहीं बन गए। क्यों? क्योंकि मेहदी का मतलब है हिदायत देने वाला। तो उसके मुताबिक आप अभी हिदायत पे चल रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप इमाम मेहदी बन गए हैं। तो फिर इस वजह से लोग जो हैं दावा कर देते हैं झूठी और इमाम मेहदी कहते हैं। इस वजह से लोग वहाँ पे भी गुमराह हो जाते हैं। तो बड़ा एक नाजुक मरहला होता है मुशाहिदात का और कशफ का। इसमें शरीयत को ही फ़ोक़ियत दें, जो कि शरीयत इस्लाम में है उसको ही फ़ोक़ियत दें, दूसरे तरीक़ों में नहीं जाए, क्योंकि हमारा शरीयत इस्लाम एक फ़िल्टर पेपर है, शानी करता है, हर चीज़ को आपके लिए जो है वाज़ेह कर देगा। जो चीज़ समझ में नहीं आए, आपको फ़िक़ही मसला मालूम नहीं है, कुछ नहीं है, उलमाए कराम से रुजू करें, उनसे पूछें, और जो वहाँ पे वो चीज़ बताएं उस पे अमल करें। तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ आप लोग इससे कभी भी गुमराह नहीं होंगे। इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ आप लोग इससे इस्तिफ़ादा करेंगे। खुदा हाफ़िज़।